बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह जो कमेटी गवर्नमेंट की तरफ से अनाउंस की गई थी, उससे हमारी वो पुरअमन माहौल में, बड़े अच्छे माहौल में मीटिंग हुई है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने एजेंडा दिया था, उन तमाम एजेंडे पर पॉइंट टू पॉइंट हमने डिस्कस की है, जिसको उन्होंने तस्लीम किया है कि आपका एजेंडा बिल्कुल हक पर मबनी है। खसूसी तौर पर जो लीव एनकैशमेंट का मामला है, उस पर हमने सबसे पहले बता दिया था कि ये कमिटमेंट हुई थी, तो हमने धरना खत्म किया था और उन्हें बता दिया गया कि इस कमिटमेंट के बाद लीव एनकैशमेंट का जो लेटर है, इसको विथड्रॉ करना चाहिए। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि जिस तरह लीव एनकैशमेंट पर और फिर 17.5% जो कि 1/8 के बाद वो रोक दी गई थी, उस पर हमने बात की है। उसके बाद फिर हमने वो अपना जो एयोज का मामला है, उस पर बात की है। पे प्रोडक्शन वाला मामला है, उस पर बात की है। उसके बाद लेडी हेल्थ वर्कर का जो मामला है, उस पर सैर हासिल बात की है। उसके बाद LA के जो क्लास 4 का जो अपग्रेडेशन का मामला है, उस पॉइंट पर सैर हासिल बहस हुई है। जो इंतकामी कार्रवाइयाँ की गई हैं, तमाम जिलों के अंदर FIR है या कोई शोकाज नोटिस है या किसी किस्म की भी, उस पर फैसला हो चुका है। और जो 25 साल और 55 साल का मामला है, उस पर बड़ी डिटेल के साथ बात हुई है। और उसके बाद जो हमारा वो डीजे वाला मामला था, उस पर डिटेल बात हो चुकी है। मुझे उम्मीद है कि कमेटी मायूस नहीं करेगी। मैं मुलाजमीन से अपील करूंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह अगीका पहले आपके जो हकूक की ज़ामन थी, अब इंशाल्लाह अगीका आपके हक के लिए खड़ी है, खड़ी रहेगी। और आज की मीटिंग के बाद हमें उम्मीद बन चुकी है कि चीज़ें पॉजिटिव शुरू हो चुकी हैं और इंशाल्लाह हम गेन करेंगे। जो हमारे मुतालबात है, इंशाल्लाह उस पर अमल दरामद नहीं होगा। अगर कोई ऐसी वैसी बात हुई तो फौरी तौर पर पब्लिक को बता दिया जाएगा। इंशाल्लाह अकीका की काल पर पहले भी मुलाजमीन एक थे, एक हैं, इंशाल्लाह एक रहेंगे। और हम अपने हर बात पर डटे हुए हैं, डटे रहेंगे और किसी बात से ना आज तक पीछे हटे हैं, ना इंशाल्लाह आइंदा पीछे हटेंगे। और जो हमारे हायर एजुकेशन का मामला था, उस पर भी प्रोफेसर साहब ने डिटेल के साथ बात की है। इनके कोई तबादला जात के मसाइल थे, उन पर भी डिटेल से इनके हायर एजुकेशन का मिनिस्टर चेयर कर रहा था, सेक्रेटरी साहब मौजूद थे, डिटेल के साथ बात हुई है। इंशाल्लाह पुरुम्मीद रहें। इंशाल्लाह आपके मसाइल के लिए आपकी क़यादत डटी हुई है, डटी रहेगी और इंशाल्लाह आपके मसाइल हल करवा के आपके दहलीज पर हम देते रहेंगे। जिस तरह पहले हमने 25%, 15%, उसके बाद स्केलों की रिवाइजेशन, तमाम स्केलों को रिवाइज करवाया था, 15% लेकर दिया था। फिर इस साल भी 35%, 17.5% पेंशन, 30% लेकर दिया। अब इंशाल्लाह पे लीव एनकैशमेंट इंशाल्लाह हल होगा, बाकी मामला भी हल होंगे। तमाम लोग दुआओं में याद रखें, क़यादत के लिए पुरखलूस रहें, क़यादत के साथ जुड़े रहें। इंशाल्लाह कामयाबी, कामरानी आपके कदम चूमती रहेगी, चूमती रहेगी। तमाम साथियों के लिए ये पैगाम है कि जो एक तारीखी एहतजाज पंजाब भर में किया, कायदीन ने कुर्बानियाँ दी, हमारी बहनों ने, टीचर्स ने, लेडीज हेल्थ वर्कर्स ने,
کلیریکل سٹاف، کلاس 4، تمام پنجاب بھر کے ملازمین نے جو قربانیاں دی ہیں، کسی بھی صورت میں رائے گاہ نہیں جائے گی۔ حال گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کی قیادت ہی تھی جو آپ کے حقوق کا پہلے بھی دفاع کر رہی تھی اور ابھی بھی موجود ہیں۔ آپ تمام ساتھیوں سے درخواست ہے کہ اپنی صفوں میں اتحاد رکھیں۔ آج کی میٹنگ کے حوالے سے چیئرمین صاحب تفصیلی جو ہے وہ بتا چکے ہیں، یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ چیف منسٹر نے کمیٹی بنائی ہے اور یہ کمیٹی اپنی سفارشات جو ہے انہوں نے چیف منسٹر کو بھیجنی ہے۔ تمام جو مطالبات چیئرمین صاحب نے کہا ہے نیکسٹ میٹنگ کے اندر فائنینشیل امپلیکیشنز کتنی چیزیں ہیں انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر جو ہے کمپلیٹ بات ہونی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کمیٹی کے اندر ہمارے کچھ ساتھیوں کے نام نہیں تھے، اس کے اوپر بھی بات ہوئی ہے کہ جو قائدین اس کمیٹی جو انہوں نے نوٹیفائی کیے تھے نام دیے جائیں گے، ان کو انکارپوریٹ کیا جائے گا۔ تمام کمیونٹی گریڈ 1 سے لے کے 22 تک جو ہے اس کے حقوق کی بات کی گئی ہے۔ کچھ ساتھیوں کو 15% DRA نہیں مل رہا تھا، گریڈ 20 سے اوپر ٹائم سکیل پروموشن، یہ وہ تمام ایشوز ہیں۔ خاص طور پہ جو پینشن اصلاحات کے حوالے سے وفاق میں سمری چلی تھی، یہ آپ کا اتحاد تھا کہ ابھی تک اس کو بھی بریکیں لگی ہوئی ہیں۔ ہم نے اپنی صفوں میں اتحاد رکھنا ہے، مایوسی کی طرف نہیں جانا ہے۔ قائدین ہر وقت ہر معاملے کے اوپر جو ہے نظر رکھے ہوئے ہیں اور یہ کسی بھی صورت میں ملازمین کا نقصان تو ہے ہی ہے، قائدین کا سب سے بڑا نقصان ہے، کیونکہ سارے کا سارا وزن جو ہے آپ نے اپنی محنت کا قائدین کے کندھوں کے اوپر ہے۔ اب یہ قائدین کی ذمہ داری ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں اور صرف اپنے صفوں میں اتحاد رکھیں۔ معاملات اگر مثبت طور نہیں جاتے تو یہی قیادت ہے جنہوں نے پھر سے قربانیاں دینی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ معاملات خرابی کی طرف نہیں جائیں گے۔ جن حلقوں نے ذمہ داری لی تھی، اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل ذمہ داری بھی ہم نے ڈالی تھی مریم نواز شریف صاحبہ کی، اور خدا نخواستہ اگر اگلے احتجاج کی طرف جاتے ہیں تو پھر محسن نقوی صاحب نے مسلم لیگ نون ہوگی اور یہ معاملات حل ہوتے ہیں تو اس کا کریڈٹ بھی جنہوں نے ذمہ داری لی ہے انہی کی طرف جائے گا۔ تو ایک چیز پہ نظر ہے، اپنی صفوں میں اتحاد رکھیں۔ بہت واضح پیغام ہے کہ آپ کے حقوق پہ نہ پہلے سمجھوتا ہوگا نہ آئندہ ہوگا، اور مطالبات جو جائز ہیں یہ کمٹ بھی انہوں نے کیا، تسلیم بھی کیا ہے، اس کے اوپر کسی بھی صورت کے اوپر سمجھوتا نہیں ہوگا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اس میسج کو شیئر بھی کریں۔ بہت شکریہ۔ فوٹو بھی لے لو، تصویریں